रब्बी शिरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम सूरतुल बकरा की 196 आयत पढ़ेंगे, 196 आयत। वातिम्मुल हज्ज, और तुम सब पूरा करो। अतिम्मु पूरा करना, और तुम सब पूरा करो हज, हज्जा हज, वल उम्राता, और उम्रा, लिल्लाह अल्लाह ताला के लिए। फ़ाइन, फिर अगर, उहसिर तुम रोक दिए जाओ, तुम उहसिर रोक के जाओ, रोक दिए जाओ। फमा, तो जो, फमस्तईसरा, तो जो मुयस्सर हो, मिनल हदी, कुर्बानी कर लो। वला, और ना, तहलिकू, तुम सब मुंडाओ, रूसकुम, अपने सर, हत्ता, यहाँ तक के, यबलुगल हदियु, के पहुँच जाए कुर्बानी, हदियु कुर्बानी, महिल्लहू, अपने हलाल होने की जगह पर, अपने ज़िबा होने की जगह पर। फमन, पस जो, काना हो, मिनकुम, तुम में से, मरीज़न, बीमार, औ या, बिही, उसको, अज़न, तकलीफ़ हो, मिर रासी ही, उसके सर में। फ़फ़िदियतुन, तो फ़िदिया के तौर पर, मिन सियामिन, रोज़े रखे। फ़िदिया के तौर पे क्या करे? जिसके सर में तकलीफ़ हो, वो सर नहीं मुंडवा सकता, तो फ़िदिया के तौर पर मिन सियामिन, रोज़े रखे। औ सदक़तिन, या सदका दे। औ नुसुकिन, या कुर्बानी करे। औ या नुसुक, कुर्बानी, या कुर्बानी करे। फ़ाइज़ा, फिर जब, अमीन तुम, अमन में आ जाओ तुम, अमन नसीब हो जाए तुम्हें, मुतमिन हो जाओ तुम। फमन, तो जो, तमत्ता, फ़ायदा उठाए, बिल उम्राती, उम्रा करने का, इलल हज्जी, हज के साथ। फमस्तईसरा, बस जो मुयस्सर हो, मिनल हदी, कुर्बानी दे। फमन, तो जो, लम, ना, यजिद, पाए, जो ना पाए कुर्बानी, जिसके पास ना हो कुर्बानी। फ़सियामु, तो रोज़े रखे। सलासती, 3 अय्यामिन, दिन, फिल हज्जी, हज के दिनों में। व सबअतिन, और 7 दिन के रोज़े तब रखे, इज़ा, जब, रजा तुम, घर लौटो तुम। वातिम्मु, और तुम सब पूरा करो, वातिम्मुल हज्जा, और तुम सब पूरा करो हज, वल उम्रता, और उम्रा, लिल्लाही, अल्लाह ताला के लिए। हमें सोचना चाहिए कि यहाँ हज और उम्रे की बात की जा रही, कि हज और उम्रा जब शुरू कर लो, अतिम्मु, तो उसे पूरा करो। इसी तरह कोई भी काम हो दीन का, उसे पूरा करना चाहिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, थोड़ा अमल करो लेकिन मुसलसल करो। वातिम्मुल हज्जा वल उम्रता लिल्लाह, और तुम सब पूरा करो हज और उम्रा अल्लाह ताला के लिए। फ़ाइन उहसिरतुम, फिर अगर तुम रोक दिए जाओ। अब एहराम तो बांधा हुआ है, अगर तुम रोक दिए जाओ, यानी किसी दुश्मन या बीमारी की वजह से रोके जाओ, तो फिर क्या करो? फमस्तईसरा, तो जो मुयस्सर हो, मिनल हदी, कुर्बानी कर लो। मुयस्सर का लफ्ज़ क्यों आया है? कि अगर मुयस्सर हो, तो बाज़ुकात लोग बड़ी मुश्किल से हज और उम्रे के पैसे लेके जाते हैं, उनके पास कुछ नहीं होता कि वो कुर्बानी कर लें। फमस्तईसरा मिनल हदी, बस जो मुयस्सर हो कुर्बानी कर लो। वला तहलिकू, और ना तुम सब मुंडवाओ, रूसकुम, अपने सर, हत्ता, यहाँ तक के, यबलुगल हदियु, पहुँच जाए कुर्बानी, महिल्लहू, अपने हलाल होने की जगह पर।
جب قربانی اپنے حلال ہونے کی جگہ کو پہنچ جائے تو پھر اپنے سر کو منڈوا لو۔ قربانی کس چیز کی ہے؟ فدیہ کی۔ ترجمہ دیکھیں یہاں سے، اور پورا کرو حج اور عمرہ اللہ تعالیٰ کے لیے، پھر اگر تم روک دیے جاؤ تو جو میسر ہو قربانی کر لو، اور نہ منڈواؤ اپنے سر کو یہاں تک کہ پہنچ جائے قربانی اپنی حلال ہونے کی جگہ پر۔ فمن، پس جو کانا ہو، منکم، تم میں سے مریضن، بیمار، او یا بھی اس کو اذن، تکلیف ہو، من رأسہ، اس کے سر میں، وہ سر نہیں منڈوا سکتا، اس کے سر میں تکلیف ہے، تو کیا کرنا ہے پھر؟ ففدیۃ، تو فدیہ کے طور پر، من صیامن، روزے رکھے، او صدقۃ، یا صدقہ دے، او نسک، یا قربانی کرے۔ فَإِذَا، پھر جب، امنتم، امن میں آ جاؤ تم، فمن، تو جو، تمتع، فائدہ اٹھائے، بالعمرۃ، عمرہ کرنے کا، الی الحج، حج کے ساتھ، فمستیسر، پس جو میسر ہو، من الہدی، قربانی دے، فمن لم، تو جو لم نہ یجد، پائے، جو نہ پائے قربانی، جس کے پاس قربانی نہ ہو، اگر کسی کے پاس قربانی کی گنجائش نہیں ہے تو پھر وہ کیا کرے؟ فَصِيَامٌ، تو وہ روزے رکھے، ثلاثۃ ایام، 3 دن، فی الحج، حج کے دنوں میں، وسبعۃ، اور 7، اذا، جب، رجعتم، گھر لوٹو تم۔ یہاں سے اگین دیکھیں ترجمہ، پس جو ہو تم میں سے بیمار یا اس کو تکلیف ہو اس کے سر میں، تو فدیہ کے طور پر روزے رکھے یا صدقہ دے یا قربانی کرے۔ پھر جب تم امن میں آ جاؤ تو جو فائدہ اٹھائے عمرہ کرنے کا حج کے آنے تک، تو جو میسر ہو قربانی دے، جو بھی پاس ہو ذبح کرے، تو جو نہ پائے قربانی تو روزے رکھے 3 دن حج کے دنوں میں، اور 7 جب گھر لوٹو تم۔ تلکا، یہ، عشرۃ، یہ ہو گئے 10، کاملات، مکمل، پورے۔ یہ کفارہ ہے کس چیز کا؟ قربانی کا، کہ اگر قربانی نہ پائے تو روزے رکھے 3 دن حج کے دنوں میں، اور 7 جب گھر لوٹو تم۔ تلکا عشرۃ کاملات، یہ ہو گئے پورے 10، یہ پورے 10 روزے ہو گئے۔ 7 تب رکھنے ہیں جب گھر لوٹو تم، اور 3 حج کے دنوں میں۔ ذالکا، یہ، لمن، اس شخص کے لیے ہے جو، لم نہ یکن، ہوں، اہلہ، اس کے گھر والے، اہل گھر والوں کو کہتے ہیں نا، اہلہ، اس کے گھر والے، حاضر المسجد الحرام، مسجد حرام کے پاس رہنے والے۔ جو مکہ کا رہائشی ہے اس کے لیے یہ حکم نہیں ہے، جس کے گھر والے مسجد حرام کے پاس نہ رہنے والے ہوں اس کے لیے یہ حکم ہے۔ واتقوا اللہ، اور تم ڈر جاؤ اللہ سے، وَاعْلَمُوا، اور سب جان لو، ان اللہ، کہ بے شک اللہ تعالیٰ، شدید العقاب، سخت سزا دینے والا ہے، سخت عذاب دینے والا ہے۔ یہاں سے دیکھیں، تلکا عشرۃ کاملہ، یہ ہو گئے پورے 10، یہ ہو گئے پورے، کاملہ، مکمل، عشرۃ 10، ذالکا لمن لم، یہ اس کے لیے ہے، اس شخص کے لیے ہے جو لم نہ یکن، ہوں، اہلہ، اس کے گھر والے، حاضر المسجد الحرام، مسجد حرام کے پاس رہنے والے، واتقوا اللہ، اور تم ڈرو اللہ سے، وَاعْلَمُوا، اور سب جان لو، ان اللہ، کہ بے شک اللہ تعالیٰ، شدید العقاب، سخت سزا دینے والا ہے۔ یہاں سے ترجمہ دیکھیں، یہ اس شخص کے لیے ہے جو کہ نہ ہوں گھر والے اس کے مسجد حرام یعنی مکہ کے پاس رہنے والے،
اور اللہ سے ڈر جاؤ اور جان لو کہ بے شک اللہ تعالیٰ سخت سزا دینے والا ہے۔